एक ऐसा देवकामत शख्स के जिसे देखकर 80,000 का लश्कर सहम गया था। तारीख का वो कदावर सिपाही जिसका सामना करने की जुर्रत तो बड़े बड़े सूरमा में ना थी, लेकिन एक गरीब चरवाहे ने उसे एक बोलने वाले पत्थर के वार में कैसे पिछाड़ दिया। वो चरवाहा कौन था और उस देव का खात्मा बोलने वाले 3 पत्थरों से कैसे हुआ, ये तमाम तर किस्सा कुरान मजीद में यूं बयान किया जाता है कि बनी इसराइल पर एक जमाना ऐसा आया कि बनी इसराइल में कोई बादशाह नहीं था। उस वक्त उनमें हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम नबूवत के ओहदे पर फाइज थे। इस वक्त बनी इसराइल के पड़ोस में एक बर्बर कौम आबाद थी जिसे किनानी या अम्मालिका कहा जाता था। इस केनानी कौम ने बनी इसराइल के इलाकों पर लूट मार और हमले करना शुरू कर दिए थे। ये किनानी कौम फलस्तीन और मिस्र के साहरी इलाकों में आबाद थी। उनका एक सरदार था जिसका नाम जालूत था। जालिम सरदार जालूत ने बनी इसराइल से जमीनें छीनकर उनको मगलूब कर दिया था। उनके बड़े बड़े सरदारों और सालेहीन को कैद कर दिया और ये जालूत बनी इसराइल से खैराज वसूल किया करता था। बल्कि किनानी कौम ने ताबूत सकीना भी बनी इसराइल से छीन लिया, जो यहूदियों के लिए एक बाबरकत संदूक थी। ताबूत के ले जाने के बाद उनकी हालत बद से बदतर हो गई और दुश्मन उन पर हावी हो गए। लिहाजा बनी इसराइल ने हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप किसी आदमी को हमारा बादशाह मुकर्रर कर दीजिए। तो हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदाबंदी के मुताबिक तालूत को बादशाह बना दिया, जो बनी इसराइल में सबसे ज्यादा ताकतवर और आलिम थे। हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने तालूत को तुम पर चुन लिया है और इसे इल्म और जिस्म में कुशादगी अता की है, और अल्लाह अपना मुल्क जिसे चाहे दे, और अल्लाह वुसअत वाला और इल्म वाला है। उसकी बादशाही की निशानी यह है कि तुम्हारे पास ताबूत सकीना आ जाएगा जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से दिलों का चैन है। लिहाजा तालूत के बादशाह बनने के बाद फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से उस ताबूत को बनी इसराइल के पास ले आए, जिससे लोगों को उनकी बादशाहत और नबी की सच्चाई का यकीन हो गया। बादशाह बनने के बाद हजरत तालूत ने बनी इसराइल को जालिम जालूत के खिलाफ उठ खड़े होने की दावत दी। यानी जब अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने तालूत की बादशाहत का ऐलान फरमाया, तो उसे हुक्म हुआ कि ताबूत को उठाकर अपनी फौजों को मुनज़्ज़म करके जिहाद के लिए रवाना हो जाओ। तालूत ने अपने लश्कर को मुनज़्ज़म करते हुए रवानगी का फैसला किया। ग़ालिबन ये 1,04,000 अफराद का लश्कर था, जो हर किस्म के लोगों पर मुश्तमिल था। मोमिनीन मुखलिसीन बड़ी किल्लत में थे। ये बात किसी पर मख्फी नहीं है कि ये लोग वो थे जिनके आबाओ अजदाद ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि अगर लड़ना ही जरूरी है तो तुम और तुम्हारा खुद आ जाओ और उनसे लड़ो, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। इसलिए नेक बादशाह तालूत का मुकम्मल एतमादो भरोसा न था। वो अच्छी तरह जानते थे कि जालिम जालूत से लड़ने वाले कलील तादाद में होंगे। बस जब बैतुल मक़दस से रवाना होकर अमालिका दुश्मनों की तरफ कूच किया, तो तालूत ने पैगंबर शमूएल के फरमान के मुताबिक, ताकि अच्छे और बुरे की तमीज हो, अपने साथियों से कहा कि अल्लाह ताला तुम सब की एक नहर के जरिया आजमाइश करने वाला है। लिहाजा जो शख्स इस नहर के पानी से सैर होकर पिएगा वो हमारे हमराहियों में से ना होगा, और वो मुझसे ना होगा वो हमारे साथ चल नहीं सकेगा। और जो शख्स नहर के पानी को बिल्कुल नहीं चखेगा तो बेशक वो हमारे दीन पर होगा और मेरे हमरा रहेगा। मगर इतना है कि हाथ के चुल्लू भर पानी पीने की रुखसत और इजाजत है। फिर जब नहर पर वारिद हुए तो नाफरमानों ने खूब सैर होकर पानी पिया और अपने बादशाह के हुक्म की अदूली की कोई परवाह नहीं की। अलबत्ता 313 के करीब लोगों ने अजीमत पर अमल करके या तो सिरे से पानी ही नहीं पिया या रुखसत पर अमल करके चुल्लू भर पानी पिया। खुलासा यह है कि कामिल ईमान और फरमाबरदारी में यही 313 थे और आगे मैदान जहाद में मुस्तैदी और जज्बा के साथ आगे बढ़ते रहे। नाकिसुल ईमान वाले लोग जिन्होंने हुक्म अदूली करके पानी पिया था, उनकी शनाख्त इस तरह हुई कि उनके पेट फूल कर इतने बड़े हुए कि जहां खड़े होते तो खड़े ही रहते, बैठ नहीं सकते थे। जो बैठे हुए थे वो उठ नहीं सकते थे, वो वहां धरे के धरे रह गए। उन्हें इसी नहर पर छोड़कर तालूत मुट्ठी भर लोगों के साथ आगे बढ़ा, क्योंकि वो पैगंबर शमूएल अलैहिस्सलाम के हुक्म पर अमल करने का अहद कर चुका था और पैगंबर ने ताबूत की आमद के साथ उन्हें नुसरत इलाही और फतह कामयाबी की खुशखबरी सुनाई थी। सही बुखारी में हजरत अब्बास और बरा बिन आजिब वगैरह से नकल किया है
کہ غزوہ بدر میں ہماری تعداد اتنی ہی تھی جتنی طالوت کی مخلص وفادار ہمراہیوں کی، یعنی 313۔ غزوہ بدر میں 313 غیر مسلح جان نثاروں نے کفار و مشرکین عرب کی شان و شوکت پر کاری ضرب لگا کر قیامت تک کے لیے جزیرہ عرب میں اسلام کا علم لہرایا اور شرک و بت پرستی کے غرور کو ہمیشہ کے لیے خاک میں ملا دیا۔ وہاں طالوتی لشکر نے بھی ایسا کارنامہ انجام دیا کہ عمالقہ قوم کے 1500 سالہ اقتدار کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا۔ بلکہ قرآن حکیم نے جنگ کا نقشہ کھینچ کر ارشاد فرمایا کہ دونوں لشکر جب آمنے سامنے مقابل ہوئے تو جالوت اپنا فوجی لباس پہن کر تنہا آگے بڑھا اور کہنے لگا کہ تم سب کو اکیلا میں ہی کافی ہوں، آؤ پہلے مجھ سے مقابلہ کرو۔ اس وقت شموئیل علیہ السلام کے کہنے سے طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کے والد عیسیٰ کو طلب کیا اور ان سے پوچھا کہ تمہارے کتنے لڑکے ہیں؟ تو انہوں نے عرض کیا میرے 6 لڑکے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام عمر میں سب سے چھوٹے تھے، اس لیے ان کا ذکر کیا، اور وہ بکریوں کے چرواہے تھے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام کے حکم سے انہیں حاضر کیا گیا تھا۔ جب وہ راستے میں آ رہے تھے تو یکے بعد دیگرے 3 پتھروں نے انہیں آواز دے کر کہا تھا کہ ہم کو اٹھا لے، ہم تمہیں کام دیں گے۔ تو انہوں نے ان تینوں پتھروں کو اٹھا کر اپنے تھیلے میں رکھا۔ جب جالوت مبارزہ کے لیے میدان میں اترا تو داؤد ان کے مقابلے میں آیا، اسے للکارا۔ جالوت نے کہا بچہ کیا مقابلہ کرنے آئے ہو؟ تم پر مجھے رحم آتا ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے مقابلہ میں کوئی شاہ سوار پہلوان میدان میں آئے۔ میں تمہارے ساتھ مقابلہ کرنے میں اپنی توہین سمجھتا ہوں کہ کسی لڑکے سے مقابلہ کروں۔ حضرت داؤد نے کہا نہیں، میں ہر حال میں تمہارے ساتھ نبرت آزما رہوں گا۔ جالوت مسلح تھا اور لوہے کی زرہ میں ڈھکا ہوا تھا، صرف اس کی پیشانی اور آنکھیں نظر آتی تھیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام ان تینوں پتھروں سے جالوت پر حملہ آور ہوئے اور اس کے ماتھے پر پتھروں سے ایسی کاری ضرب لگائی کہ اس کے سر کو پاش پاش کر کے رکھ دیا۔ کہتے ہیں کہ یہ تینوں پتھر اس کی گدی سے باہر نکلے تھے۔ یہ حملہ اتنی جرت اور چابکدستی سے ہوا کہ اس مسلح دیو ہیکل سپہ سالار جالوت کو ہاتھ اٹھانے کا موقع تک نصیب نہ ہوا، اور پھر آگے بڑھ کر اس کی تلوار سے اس کی گردن کاٹ لی۔ جالوت کے قتل ہوتے ہی جنگ کا پانسا پلٹ گیا اور اس کی فوج کو طالوت کے لشکر نے گاجر مولی کی طرح کاٹنا شروع کیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو خلیل کے ساتھ پتھر پھینکنے میں کافی مہارت حاصل تھی۔ آپ نے پتھر کو اپنے کوپھن میں رکھ کر اور بسم اللہ پڑھ کر انہیں جالوت کی طرف چلایا تھا۔ پتھر تیز رفتاری سے جالوت کی ناک اور کھوپڑی کے درمیان لگا تھا اور اس کے بھیجے کو پاس کر کے پیچھے سے نکل گیا تھا، یعنی انہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم اور اس کی بے مثال مدد سے جالوت اور اس کے جرار لشکر کو شکست دے دی۔ یہ بات قابل غور ہے کہ اتنے قلیل نہتے لوگوں نے اپنے سے 100 گنا زیادہ طاقتور لشکر کو کیسے ڈھیر کر دیا۔ کہتے ہیں داؤد علیہ السلام چھوٹے قد کے لڑکے تھے، ہمیشہ بیمار رہتے تھے، ان کا رنگ بیماری کی وجہ سے پیلا پڑ گیا تھا۔ جب انہیں جالوت نے دیکھا تو وہ بڑا قوی، قداور، تنومند، تنخو، تیز مزاج اور دیوہیکل آدمی تھا۔ وہ اکیلا ہی بہت سے لشکروں کو بھگا دیتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں حضرت داؤد علیہ السلام کا رعب ڈال دیا۔ انہیں دیکھ کر وہ کہنے لگا کیا تم میرے پاس کوپیا اور پتھر لے کر آئے ہو، جیسے کوئی کتے کو مارنے آیا کرتا ہے؟ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا ہاں، تم تو کتے سے بھی بدتر ہو۔ پھر آپ نے ان تینوں پتھروں کو گوپھن میں رکھا اور گوپیا مارا۔ ناظرین، اسی طرح جنگ بدر میں مشرکین مکہ کے جالوت یعنی ابو جہل کو بھی 2 نابالغ بچوں نے ہی جہنم رسید کیا، اور ابو جہل کے قتل کا مکمل واقعہ ہمارے چینل پر چند دن پہلے ہی اپلوڈ کیا گیا تھا۔ ناظرین، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنگ یرموک کے موقع پر فرمایا تھا کہ جنگ تقوی اور ایمان اور دعاؤں کی بدولت لڑی جاتی ہے۔ جالوت کے قتل ہو جانے سے اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو فتح مبین ہوئی۔ اپنے اعلان کے مطابق حضرت طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا اور اپنی آدھی سلطنت کا بادشاہ بنا دیا۔ پھر پورے 40 سال بعد جب حضرت طالوت کا انتقال ہوا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ حضرت شمائیل علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ نے آپ کو نبوت کے عہدے پر فائز کر دیا۔ حضرت داؤد بنی اسرائیل کی پہلی شخصیت تھے جنہیں بادشاہت اور نبوت دونوں عطا کی گئی تھی۔ ناظرین، ہم نے دیکھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس نہ تلوار تھی، نہ ڈھال اور بھالا، صرف ایک غلیل تھی جسے آپ نے اس دیوہیکل جالوت کو ایک پتھر سے مار گرایا۔
हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और जालूत के इस वाक़े में हमारे लिए सबसे बड़ा पैगाम ये है कि अगर हमारा भरोसा और तवक्कुल अल्लाह पर हो तो हम किसी भी मुश्किल से सामना कर सकते हैं। हमें भी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह मुश्किलात और आजमाइशों से घबराने की ज़रूरत नहीं, बल्कि उनका डट कर सामना करना है, क्योंकि जब अल्लाह हमारे साथ हो तो अल्लाह हमें हर तरह की लड़ाई लड़ने की ताकत और कुव्वत अता कर देता है। शर्त बस ये है कि हम अल्लाह के फरमाबरदार रहें। नाजरीन, रूहुल मानी में लिखा है कि तालूत के लश्कर में 3 किस्म के लोग थे। एक नाकिसुल ईमान जो इम्तिहान में पूरे ना उतरे और पानी पीकर नहर को पार ना कर सके। दूसरे कामिल ईमान वाले जो इम्तिहान में पूरे उतरे और नहर पार कर गए, मगर अपनी किल्लत को देखकर कहने लगे थे कि आज हमारे पास जालूत और उसके सिपाहियों के साथ कोई ताकत नहीं है। इस तरह वो सआदत से महरूम रहे। तीसरे कामिल ईमान बल्कि अकमलुल ईमान वाले जिनको ये फिक्र भी नहीं हुई और दुआओं में मसरूफ रहे। और हाँ नाजरीन, जंग बदर में मकदाद बिन असवद ने सैयद कायनात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने यही कहा था कि या रसूल अल्लाह, हम हजरत मूसा की कौम की तरह नहीं हैं कि जिन्होंने मूसा से कहा था कि तुम और तुम्हारा खुदा जाओ लड़ो, हम यहीं बैठे रहेंगे, बल्कि हम तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं बाएं आगे पीछे हर तरफ से लड़कर शुजात और बहादुरी के जौहर दिखाएंगे। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने खुश हुए कि आपका चेहरा मुबारक 14वीं के चांद की तरह चमक उठा और बहुत खुश हुए। नाज़रीन गिरामी, आए अब मिलकर हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें हर मैदान में अपना और अपने नबी का फरमाबरदार बनाए रखे और हर मैदान में अपनी मदद और नुसरत अता फरमाए और हमें कामिल ईमान वाला बनाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।